सुप्रीम कोर्ट ने डिप्टी स्पीकर रूलिंग केस में हुकूमती इत्तेहाद की फुल कोर्ट बनाने की इस्तदा मुस्तरद कर दी है। अदालत ने करार दिया है कि आज ज़्यादा वोट लेने वाला बहार और 179 नंबर्स वाला वज़ीर आला है। हमजा शहबाज को वज़ीर आला बरकरार रखने के लिए ठोस बुनियाद दरकार है। मुकदमे की बुनियाद ये सवाल है कि पार्टी हेड अरकान असम्बली को हिदायत दे सकता है या नहीं। मज़ीद समाअत आज 11:30 बजे होगी। चीफ जस्टिस उमर अता बंदयाल की सरबराही में 3 रुकनी बेंच ने डिप्टी स्पीकर पंजाब असम्बली की रूलिंग के खिलाफ परवेज इलाही की दरख्वास्त पर समाअत की। दरख्वास्त गुजार की तरफ से अली जफर, डिप्टी स्पीकर दोस्त मिजारी की तरफ से इरफान कादिर पेश हुए। अदालत में हुकूमती इत्तेहाद, हमजा शहबाज के वकला, डिप्टी स्पीकर के वकील ने फुल कोर्ट बनाने की दरख्वास्तें दायर की। सदर सुप्रीम कोर्ट बार एहसन बून दीगर 6 साबिक सदूर ने भी पेश होकर फुल कोर्ट बनाने की इस्तदा की। सुप्रीम कोर्ट ने फुल कोर्ट बनाने की तमाम दरख्वास्तें मुस्तरद कर दी। इससे पहले समाअत के दौरान चीफ जस्टिस ने रिमार्क्स दिए कि फुल कोर्ट बनाने के मामले का जायजा लिया है। जस्टिस एजाजुल एहसन का कहना था कि मेरिट पर दलाल के बाद फैसला किया जाएगा कि फुल कोर्ट बननी चाहिए या नहीं। आजम नजीर तारण ने कहा कि बड़े सूबे का वज़ीर आला चाहे कोई भी हो, इसे घर नहीं भेजना चाहिए। चीफ जस्टिस ने रिमार्क्स दिए कि सुप्रीम कोर्ट ने एक वज़ीर आज़म को घर भेजा, वो 5 रुकनी बेंच था। आजम नजीर तारण ने कहा कि मैं मासरत चाहता हूँ, जिस पर चीफ जस्टिस ने कहा कि आपने तो इस मामले पर मिठाइयाँ बांटी थी। इरफान कादिर ने कहा कि अगर लार्जर बेंच बनाकर दलाल सुनना चाहते हैं तो वो हाजिर हैं। चीफ जस्टिस ने कहा फुल कोर्ट इस वक्त बनाया जाता है जब मामला पेचीदा हो, ये पेचीदा मामला नहीं। अदालत ने पीपल्स पार्टी और चौधरी शुजात हुसैन के फरीक बनने की दरख्वास्तें मंजूर कर ली। समाअत के दौरान 2 बार वक्फा हुआ। चीफ जस्टिस ने एक मौके पर कहा, अदालत उस्मानिया वफाकी हुकूमत के केस में अस्कुत नोटिस लिया था। इसमें हमारी नजर में डिप्टी स्पीकर ने आइन की खिलाफ वर्जी की थी। अदालत ने इस केस में कोई अस्कुत नोटिस नहीं लिया। हुकूमतों को आइन के मुताबिक बनना चाहिए। हमने देखना है कि पार्लिमानी पार्टी के इख्तियार पर पार्टी सरबराह ने तजावुज किया। ये भी देखना है कि क्या पार्लिमानी पार्टी को पार्टी सरबराह चलाता है। बरतानिया में बोरिस जॉनसन को पार्लिमानी पार्टी ने निकाला। जस्टिस एजाजुल एहसन ने कहा, सवाल ये है कि डिप्टी स्पीकर ने किस बुनियाद पर वोट मुस्तरद किए। क्या डिप्टी स्पीकर ने अदालती फैसले को गलत तरीके से लिया। पीपल्स पार्टी के वकील फारूक एच नाइक ने समाअत जुमेरात तक मुलतवी करने की इस्तदा की। चौधरी शुजात के वकील सलाहुद्दीन ने दलाइल देते हुए कहा कि असल फैसला पार्टी सरबराह का ही होता है, कायद कोई भी हो। चीफ जस्टिस का कहना था कि हर शहरी की तरह मईशत की सूरत हाल से हम भी परेशान हैं। क्या मईशत का ये हाल अदालत की वजह से है या अदम इस्तेहकाम की वजह से। आज ज्यादा वोट लेने वाला बाहिर और 179 लेने वाला वजीर आला है। हमजा शहबाज को वजीर आला बरकरार रखने के लिए ठोस बुनियाद दरकार है। कहाँ लिखा है कि पार्टी हेड गैर मुंतखब भी हो तो इसकी बात मानना होती है। फुल कोर्ट सितंबर में ही बनना मुमकिन है। क्या इस वक्त तक सब काम रोके रखें। अदालत ने करार दिया कि केस में मेरिट से मुतालिक मजीद समाअत आज सुबह 11:30 बजे होगी। हुकूमती इत्तेहाद ने सुप्रीम कोर्ट की कार्रवाई का बायकॉट कर दिया। पीडीएम के सरबराह मौलाना फजलुर रहमान ने कहा है कि फुल कोर्ट मुस्तरद करने के फैसले को मुस्तरद करते हैं, अब इस बेंच के सामने पेश नहीं होंगे। ऐसे फैसलों ने मुल्क में मुआशी बहरान पैदा किए, चाहते हैं अब कोई इदारा मुदाखलत ना करे। उन्होंने इस सिलसिले में हुकूमत को कानून साजी का भी मशवरा दे दिया। मौलाना फजलुर रहमान की इत्तेहादियों के इजलास के बाद मीडिया से गुफ्तगू मुलाहिजा कीजिए। बेंच ने एक गैर जानिबदार की हैसियत में ठंडे दिल के साथ हमारे मुतालबे पर गौर करने की बजाय और उसे कबूल करने की बजाय मुस्तरद कर दिया है। फैसला अब तीन जजों पर मुश्तमिल बेंच ही करेगा। अगर फुल कोर्ट मुस्तरद किया जाता है तो हम भी अदलिया के इस फैसले को मुस्तरद करते हैं और हम अब इस केस के हवाले से इस बेंच के सामने पेश नहीं होंगे और मुकदमे का बाइकॉट करेंगे। ऐसी कोई मुदाखलत जो हुकूमती अमल और सरकार के अमल को मुतासर करे, इससे हर एक इज्तनाब करे, वरना हम हुकूमत को, प्राइम मिनिस्टर को, पार्लियामेंट को ये तजवीज़ देंगे कि इस हवाले से भी इस्लाहात पर मबनी असर नौ कानून साजी की जाए। ऐसी कानून साजी कि जिसमें कौम, अदलिया और उनके फ़ैसलों पर एतमाद कर सके और उनके फ़ैसले मुल्क में सियासी इस्तेहकाम का भी ज़रिया बने और मुल्क में माशी इस्तेहकाम का भी ज़रिया बने और आवाम के इत्मीनान का सबब बने
इंशाअल्लाह अज़ीज़ अब हम इस तरफ मुतवज्जे हैं और आने वाले वक्तों में ये इस्लाहात की मंजिल भी हम हासिल करेंगे। पीपल्स पार्टी के चेयरमैन बिलावल भुट्टो ने भी हुकूमती इत्तेहाद के फैसले की तायद कर दी। कहते हैं अदालत के वक़ार के लिए फुल कोर्ट का मुतालबा किया था, ऐसा होता तो पूरा पाकिस्तान फैसले को मानता। सुप्रीम कोर्ट बार बार पार्लियामेंट के दायरा कार में फैसले कर रही है। उन्होंने भी आज की समाअत में ना जाने का ऐलान कर दिया। बिलावल भुट्टो भी इत्तेहादियों के साथ मीडिया से गुफ्तगू कर रहे थे। हमने ये मुतालबा किया था कि सारे कोर्ट के सुप्रीम कोर्ट के जजेस बैठ के ये अहम केस सुने। वो इसलिए कि ये केस पार्लियामान के दिस केस इज़ अबाउट पार्लियामेंट। जब आप एक इदारे के बारे में फ़ैसले दे रहे हैं तो हम समझते हैं कि आपका भी पूरा इदारा बैठना चाहिए और ये फ़ैसला सुनाना चाहिए। अगर पूरे फुल कोर्ट बेंच हमारे बात सुनता तो फिर पूरा पाकिस्तान आपका फ़ैसला को मानता। इसलिए हमने ये फ़ैसला किया है कि जबकि हमारा ये मुतालबा नहीं माना जा रहा है तो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और PDM में शरीक सारी जमातें जो इस वक्त हुकूमत के इत्तेहाद में शामिल है, हम जो पंजाब चीफ मिनिस्टर इलेक्शन के हवाले से सुप्रीम कोर्ट में समाअत जारी है। तीन सुप्रीम कोर्ट जजेस ये फ़ैसला सुन रहे हैं और हमारा इत्तेहाद उस प्रोसीडिंग्स को बॉयकॉट करेंगे। शाहिद खाकान अब्बासी ने कहा है कि चाहते थे फुल कोर्ट डिप्टी स्पीकर रूलिंग के मामले की समाअत करे, अब सुप्रीम कोर्ट का इम्तिहान है। हसन इकबाल का कहना था कि इमरान खान की तरह चौधरी शुजात का ख़त भी मोहतरम होना चाहिए। वो सुप्रीम कोर्ट का है, ये इंसाफ का तकाजा है, ये कानून का तकाजा है कि जब एक जज पर या एक बेंच पर उंगली उठा दी जाए तो उनकी जिम्मेदारी बनती है कि उस फैसले से अपने आप को हटा लें। दरख्वास्त ये थी कि ये पार्लियामान का मामला है, पूरा सुप्रीम कोर्ट बैठे, मखसूस बेंच ना बैठें। 20 अरकान हैं, उनको जब वोट उनका नाअहल किया गया तो हज़रत इमरान नियाज़ी साहब की डायरेक्शन के ऊपर उनको डीसीट कर दिया गया। अगर हज़रत इमरान नियाज़ी साहब का ख़त और उनकी हदायत मोहतरम थी तो फिर चौधरी शुजात हुसैन साहब जो PMLQ के सरबराह हैं, उनकी हदायत भी उतनी ही मोहतरम होनी चाहिए। ये एक खुला हुआ तजाद है। इमरान नियाज़ी साहब जब सियासत के मैदान में मात खाते हैं तो वो सुप्रीम कोर्ट को अपनी सियासी शिकस्त को फतह में तब्दील करने के लिए इस्तेमाल करते हैं। हम सुप्रीम कोर्ट को एक आज़ाद बालादस्त इदारा देखना चाहते हैं। मुस्लिम लीग नून की नायब सदर मरियम नवाज़ ने कहा है कि जब फैसले आइन, कानून और इंसाफ के मुताबिक ना हो तो फुल कोर्ट से ख़तरा रहता है। सोशल मीडिया पैगाम में मरियम नवाज़ ने कहा, फुल कोर्ट ना बनाने की एक ही वजह है, खौफ। अपने ही किए हुए फैसलों का तजाद सामने आने का खौफ। मुझे कम अज़ कम यकीन था फुल कोर्ट नहीं बनेगा और इंसाफ नहीं मिलेगा, और यही मैं कौम को बताना चाहती थी। जब फैसले आइन, कानून और इंसाफ के मुताबिक ना हो तो फुल कोर्ट से ख़तरा रहता है, क्योंकि ईमानदार जजेस के शामिल होने से फैसले की खामियां मंजर-ए-आम पर आ जाती हैं और लोग जान जाते हैं कि फ़ैसला आइन और कानून नहीं, ज़ाती पसंद नापसंद की बुनियाद पर किया गया है। मगर अब कुछ भी कर लें, लोग तो जान गए। मुस्लिम लीग नून की रहनुमा मरियम नवाज़ का कहना है कि फ़ैसले बाँझ नहीं होते, इनके असरात दहाइयों तक रहते हैं। एक गलत फ़ैसला सारा मुकदमा उड़ा कर रख देता है। किसी भी इदारे की तौहीन बाहर से नहीं, अंदर से होती है। अदलिया की तौहीन कोई और नहीं, मुतनाज़ फ़ैसले करते हैं। पूरी कौम ने देखा रात को सुप्रीम कोर्ट रजिस्ट्री खुली, काफ लीग के वोट उनके सरबराह की मर्ज़ी से मुस्तरद हुए। चौधरी शुजात की बारी, अचानक पार्लिमानी पार्टी मोतबर हो जाती है। कौन सा जुर्म है जिसका इर्तिकाब इमरान खान ने नहीं किया? क्या सारे सुमोटो नून लीग और इत्तेहादियों के लिए हैं? जुर्म है जिसका इर्तिकाब इमरान खान ने नहीं किया। घेराओ जलाओ से लेकर हुंडी के जरिए पैसे मंगवाओ, प्राइम मिनिस्टर, इलेक्टेड प्राइम मिनिस्टर को गर्दन से पकड़ के निकालो, सिविल नाफरमानी करो, बिल जलाओ, PTV पर पार्लियामेंट पे अटैक करो,
सुप्रीम कोर्ट के आगे शलवारें टांगो और शाराए दस्तूर पे कब्रें खोदो, कफन पहन के आ जाओ। कौन सा ऐसा जुर्म है जो उसने नहीं किया? लेकिन क्या किसी अदालत में उसके खिलाफ सो मोटो लेने की हिम्मत है? या वो सो मोटो सारे मुस्लिम लीग और एलाइज की हुकूमत के लिए? उसने तारीख के सबसे बड़े झूठ बोले। 300 कनाल का जो बनी गाला का महल है उसको उसने रेगुलराइज कराया, उसने जाली दस्तावेजात जमा कराए, बनाए कंप्यूटर पे बैठ के, अदालत में जमा कराए, और वो सादिक और अमीन ठहरा। फैसला जब हो जाता है तो गलत फैसला हो सकता है, लेकिन गलत फैसले के बाद एक गलत फैसला, उसका एक तसलसल से होना। फैसले कभी बांझ नहीं होते। फैसले जब किए जाते हैं तो उनके बहुत दहाइयों तक असरात उनके रहते हैं, और असरात कम नहीं होते। आने वाले वक्त के साथ वो असरात गहरे होते जाते हैं। और किसी भी इदारे की तौहीन कभी भी इदारे के बाहर से नहीं होती। इदारे की तौहीन इदारे के अंदर से होती है। अदलिया की तौहीन अगर कोई करता है तो मुतनाज़े फैसले करते हैं, इंसान नहीं करते। एक गलत फैसला उस सारे मुकदमे को उड़ा के रख देगा। कौम ने देखा कि छुट्टी के दिन रात को रजिस्ट्री खुली, संजरानी साहब के इलेक्शन में 6 वोट्स रिजेक्ट होते हैं, स्पीकर रूलिंग देता है, सुप्रीम कोर्ट में जाते हैं तो कोर्ट कहती है कि जो स्पीकर की रूलिंग है उसको चैलेंज नहीं किया जा सकता, लिहाजा वो 6 वोट्स जो हैं वो रिजेक्टेड। चौधरी शुजात साहब की दफ़ा पार्लिमानी पार्टी मोतबर हो जाती है, और इमरान खान साहब की दफ़ा पार्टी चेयरमैन की डेफिनेशन भी बदल जाती है, आइन की तशरीह भी बदल जाती है, आइन का हुलिया भी बदल जाता है। शाह महमूद कुरैशी ने कहा है कि अदालती फैसले को मुस्तरद करने वालों को पूरी कौम मुस्तरद करेगी। उन्होंने कहा है कि अदालती कार्रवाई का बायकॉट करेंगे। पाकिस्तान की अवाम आपकी चालों को समझते हैं। हुकूमत पर इमरान खान का खौफ तारी हो चुका है। वो इस्लामाबाद में PTI रहनुमाओं के हमरा मीडिया कॉन्फ्रेंस कर रहे थे। जब पूरी कार्रवाई हो जाती है और जब हवा उनको ज़रा उनकी सोच के बरक्स दिखाई देती है तो कहते हैं हम प्रोसीडिंग्स का बॉयकॉट कर रहे हैं। मैं कहता हूं कि आपके रवैये पर पूरी कौम से मैं मुतालबा करता हूं कि ऐसी शख्सियात का बॉयकॉट करें। फैसला आ गया फुल कोर्ट ना तश्कील देने का, कहते हैं हम इस फैसले को मुस्तरद करते हैं। मैं समझता हूं कि पूरी कौम आने वाले दिनों में इंशाअल्लाह इस सारी क़यादत को, इनके खोखलापन को मुस्तरद करेगी। ये ही जज जब आपके हक में फ़ैसला दे दे तो आप मिठाइयाँ तकसीम करते हैं, आप शादियाने बजाते हैं, और अगर आइन को और कानून को सामने रखते हुए वो आपकी तवक्कुआत के बरक्स फ़ैसले का एक इशारा देते हैं तो आप सीख पा हो जाते हैं। ये है आपकी जमहूरी सोच। शहबाज गिल ने कहा है कि हुकूमती इत्तेहाद अकेले इलेक्शन लड़ना चाहता है। आप चाहते हैं अदालत परवेज़ इलाही और PTI अरकान को किसी किले में फेंक दे। आपकी मर्ज़ी की अदालत नहीं बनेगी। आपके चेहरे से नकाब उतर चुका है। अली जैदी बोले, इनके नज़दीक बायकॉट का ऐलान बड़ी गद्दारी है। आज अगर सिटिंग गवर्नमेंट सुप्रीम कोर्ट का ही बायकॉट कर रही है, यानी कि ये मेरी नजर में तो पूरी हाई ट्रीजन है। आप अकेले ही भागना चाहते हैं। आप चाहते हैं मुकाबले में कोई मुकाबले वाला ना हो। आप अदालतों से तभी, आपको अदालतों के ऊपर तभी एतमाद होगा अगर अदालत जो है वो परवेज़ इलाही साहब को उठा के किसी जंदान में बंद कर दें। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के 176 और उसके साथ काफ लीग के जो हैं वो 10 अरकान को किसी किले में किसी जगह पर बंद कर दें और आपको अकेले इलेक्शन कराने दें, अकेले भागने दें, जो आपने किया। क्योंकि आपने तो परवेज़ इलाही को भी खुद को वोट नहीं डालने दिया। तो मैं आखिर पर सिर्फ आपको ये कहूँगा कि ना अदालतें आपकी मर्ज़ी की आइंदा बननी है।
آپ کے چہرے پہ جو نقاب تھا وہ اتر چکا ہے. آپ کے چہرے پہ 3-4 نقاب تھے وہ سارے اتر گئے. آپ تجربے کار ہیں وہ بھی ختم ہو گیا. آپ کو گورننس کرنی آتی ہے وہ پڑی ہے, گورنر سہک رہی ہے بیچاری چوک کے اندر بیٹھی. پی ٹی آئی کے رہنما اسد عمر نے کہا ہے کہ حکمران اتحاد کے وکیل سارا دن وقت حاصل کرنے کی کوشش کرتے رہے. ڈپٹی اسپیکر کی رولنگ کے دفاع میں کوئی دلیل پیش نہیں کر سکے. ججز نے بار بار موقع دیا مگر جواب نہیں دے سکے. عدالت کا آخری موقع دینے کا فیصلہ قبول ہے. امید اب فیصلہ آ جائے گا. فاروق حبیب بولے کہ حکومت کے وکیل ادھر ادھر کی باتیں کرتے رہے. ججز کے سوالوں کو جواب نہیں دیا. اب معاملہ واضح ہو گیا ہے. عوام پرویز الہی کے حق میں فیصلہ کر چکے. پنجاب کو منتخب وزیر اعلیٰ ملنا چاہیے. آج پہلی دفعہ میں نے کیس دیکھا ہے کہ جس میں دوسری سائڈ کا جو بھی وکیل اٹھتا تھا تو وہ یہ نہیں اپنا دفاع پیش کرتا تھا کہ کیوں ڈپٹی اسپیکر نے صحیح فیصلہ کیا. صرف فریاد یہ ہوتی تھی کہ کسی طریقے سے ٹائم ہمیں اور دے دیا جائے اور فل کورٹ کے اوپر یہ کیس چھوڑ دیا جائے. جج صاحبان سارا دن پوچھتے رہے سب سے کہ بتا دیں کہ ہماری ججمنٹ میں وہ کہاں لکھا ہوا ہے یہ چیز کہ یہ فیصلہ جو ہے وہ آئین کے مطابق پارلیمانی پارٹی نہیں کرے گی, یہ پارلیمان پارٹی کا سربراہ کرے گا. اس کا بھی کوئی جواب نہیں ملا. حمزہ شہباز کبھی پنجاب کا وزیر اعلیٰ منتخب ہوا ہی نہیں تھا. وہ پہلے دن سے یوسر پر ہے, وہ کرسی پہ جس پہ بیٹھا ہوا ہے وہ اس کرسی پہ بیٹھنے کا حقدار ہی نہیں ہے پہلے دن سے. یہ کورٹ کا فیصلہ آ چکا ہے. یہ کوشش جج صاحبان کی کہ اور موقع دیا جائے, ہم اس کو قبول کرتے ہیں اور امید ہے لیکن کہ یہ کل حتمی فیصلہ ہو جائے گا. میٹر اب جو ہے وہ بڑا سمپلیفائی جو ہے وہ ہو چکا ہے اور وکلاء نے ہر طرف سے اپنے دلائل بھی دیے ہیں, ادھر ادھر کی جو ہے وہ انہوں نے باتیں سنائی ہیں. لیکن جو کویسچن آف لا ہے, جو آئین کا آرٹیکل 63A(1)(b) ہے جس میں پارلیمنٹری پارٹی کی ڈائریکشن کا ذکر ہے, اس پہ کوئی دفاع نہیں پیش کر سکے. ڈپٹی اسپیکر کی جو رولنگ ہے اس کا کسی قسم کا بھی کوئی دفاع جو ہے وہ موجود نہیں ہے. قوم اپنے ووٹوں سے فیصلہ کر چکی ہوئی ہے. 186 ووٹ پرویز الہی کو ملے ہیں, وہ عوامی نمائندوں نے دیے ہیں, منتخب نمائندوں نے دیے ہیں. پنجاب کو ان کا منتخب وزیر اعلیٰ ملنا چاہیے. یہ 90 روز سے جو ایک گورننس کا ایشو بنا ہوا ہے, ایک آئینی بحران ہے, اس بحران کا اب جلد سے جلد جو ہے وہ خاتمہ ہونا چاہیے. چودھری مونس الہی قافلی کے 9 MPAs کو ساتھ لے کر سپریم کورٹ پہنچ گئے. مونس الہی کا کہنا ہے سب گواہی دیتے ہیں, انہیں پارٹی صدر کی جانب سے کوئی ہدایت نہیں ملی. ہمارے ساتھ چودھری شجاعت کی بہن کی بیٹی بھی ہیں, وہ بھی MPA ہیں, انہیں بھی کوئی اطلاع نہیں ملی. میرے ساتھ 9 ہمارے MPAs ہیں پاکستان مسلم لیگ کے پنجاب اسمبلی سے. ایک جو MPA ہیں وہ چودھری پرویز الہی صاحب ہیں, وہ لاہور میں اویلیبل ہیں ویڈیو لنک پہ. تو آج یہ سارے یہ گواہی دینے آئے ہیں کہ ان کو نہ کوئی ان رائٹنگ انڈیکیشن ملی ہے نہ وربل انڈیکیشن ملی ہے. اب سچویشن یہ ہے کہ چودھری شجاعت صاحب کی سگی بہن کی بیٹی وہ بھی ایک MPA ہیں اور وہ ہمارے ساتھ آئی ہیں. باسمہ بی بی وہ رہتی بھی شجاعت صاحب کے گھر کے ساتھ والے گھر میں ہیں, تو ان تک کو آج تک اطلاع نہیں ملی. وزیر اطلاعات سندھ شرجیل میمن نے آصف زرداری کی اچانک دبئی روانگی سے متعلق وضاحت کر دی. کہا سابق صدر اپنی سالگرہ نواسے کے ساتھ منانے کے لیے گئے ہیں. شرجیل میمن نے بتایا کہ آصف زرداری کو بھاگنے کی ضرورت نہیں ہے, وہ اپنی سالگرہ میں شرکت کے لیے دبئی گئے ہیں. بھاگنے کی ضرورت اب PTI کو ہے. انہوں نے کہا زرداری اکیلے ان سب کے لیے کافی ہیں, وہ جلد واپس آئیں گے. ادھر ترجمان بلاول ہاؤس کا کہنا ہے آصف زرداری نے سے خوف زدہ اور اناد رکھنے والے عناصر موقع دیکھتے ہیں, نہ محل ہر بات کا بتنگڑ بنا دیتے ہیں. وہ مختصر دورہ دبئی مکمل کر کے جلد وطن لوٹ آئیں گے. PTI رہنماؤں فاروق حبیب اور شیریں مزاری کی مریم نواز پر شدید تنقید. فاروق حبیب کا کہنا ہے 40 چوروں کا ٹولہ آج ایک بار پھر جمع ہو گیا. مریم نواز نون لیگ کے فسادی ونگ کی صدر ہیں, جبکہ شیریں مزاری نے کہا کہ ان کو NRO بھی مل گیا, اب یہ کیا چاہتے ہیں. مریم کی وزیر اعظم ہاؤس میں پریس کانفرنس کی تحقیقات کی جائے. یہ پاکستان کے اندر ایسا چوروں کا ٹولہ ہے جو چوری بھی کرتا ہے اور سینہ زوری بھی کرتا ہے,
اور آج کی جو پریس کانفرنس ہے وہ ایسا ہی ہے کہ سارے چہرے نظر آ رہے ہیں. پرائم منسٹر سیکریٹریٹ کے اندر عوامی ٹیکس کے پیسے کے اوپر جو چلتا ہے اس کے اوپر بیٹھ کے جو ہے وہ یہ کہہ رہے تھے ان کے اوپر پاکستان کا کوئی آئین اور قانون جو ہے وہ لاگو نہیں ہوتا. مریم صفدر جو ہیں وہ مسلم لیگ نون کا سابق وزیر داخلہ شیخ رشید کا کہنا ہے کہ 5 درجن صوبائی وزراء کا حلف اٹھانا انصاف اور جمہوریت کے منہ پر تماچا ہے. ٹویٹ میں شیخ رشید نے مزید کہا ہے کہ پاکستان کی آخری امید سپریم کورٹ دباؤ میں ہے. 30 اگست تک فیصلے نہ کیے تو جھاڑو پھر جائے گا. 10 کروڑ لوگ بھوک اور مہنگائی کی لپیٹ میں ہیں. آصف زرداری سالگرہ منانے دبئی جا رہے ہیں. اب سیاست نہیں ریاست کو بچانا ہوگا. بلوچستان عوامی پارٹی کے رہنما خالد مکسی کا کہنا ہے کہ ملکی حالات کا تقاضا ہے سیاسی جماعتیں اور تمام ادارے ایک ساتھ بیٹھ کر ملک کی سمت طے کریں. ہم نے گزشتہ 70 سال سے صرف نقصان ہی اٹھایا ہے. وہ اسلام آباد میں اتحادی رہنماؤں کے ساتھ پریس کانفرنس کر رہے تھے. اگر کوئی مسئلہ چاہتے ہیں بیٹھ کے تو گرینڈ جرگہ کر لیں جی, آ جائیں سارے بیٹھ جائیں اور اس ملک کے لیے کوئی فیصلہ کر لیں. اگر یہ چھپ چھپ کے جیسے مولانا صاحب کا کوئی دیوار کے پیچھے فیصلہ کر رہا تو دیوار کے تو ملک تو ایسے ڈوب جائے گا. پھر سارے بیٹھ جائیں, ججز بھی بیٹھ جائیں, ہمارے جو ملٹری اسٹیبلشمنٹ بیٹھ جائے, سیاستدان بیٹھ جائیں اور ہم ایک گرینڈ جرگہ ایک رخ بنائیں ملک کا. پر کوئی رخ تو دیں اس کو. اب بغیر رخ کے یہ ملک چل رہا ہے, یہ بڑی زیادتی ہے. اور 70 سال میں نقصان ہی کھایا آج ہم جہاں کھڑے ہیں, اور ابھی آگے نقصان کی طرف ہی جا رہے ہیں. ANP کے رہنما ایمل ولی خان کا کہنا ہے کہ سیاسی پارٹیوں کے آئین کے مطابق تمام فیصلوں کا اختیار پارٹی صدر کے پاس ہوتا ہے. اگر ایسے فیصلے کرنے ہیں تو صدر کا عہدہ ختم کر دیں, اس کی ضرورت نہیں ہے. جو کل باتیں سن رہے ہیں ہم, تو میرے خیال میں پھر تو تمام پارٹی کی تنظیموں کی کوئی ضرورت نہیں رہتی. پھر تو پارٹی پریزیڈنٹ کی کوئی ضرورت نہیں رہ جاتی. پھر تو آپ پارٹی پریزیڈنٹ کو ختم کریں اور پارلیمانی لیڈر کے پاس سب اختیار ہوں گے اور وہ پارلیمانی لیڈر اپنے اختیار استعمال کریں. جہاں پہ پولیٹیکل پارٹیز ایکٹ اور ہماری پارٹیز کی آئین تمام تر بڑے فیصلوں کے اختیارات مرکزی صدر, چیئرمین یا قائد کو دیتا ہے. اور میرے خیال میں یہ بہت سادہ سی بات ہے کہ پارلیمنٹری لیڈر اپنے پارٹی پریزیڈنٹ کے جواب دہ ہوتا ہے, اس کو ان کے آرڈرز ماننے پڑیں گے. مسلم لیگ نون کے رہنما خواجہ سعد رفیق کا کہنا ہے کہ ایک وقت میں 2 فیصلے نہیں ہوں گے, فیصلہ انصاف کے مطابق ہونا چاہیے. عمران خان یا کسی فرد واحد کی مرضی سے پاکستان نہیں چلے گا. چہرے پسند نہ آنے پر عمران خان کو لانچ کیا گیا جس نے ہر چیز تباہ کر دی. عدالت سے درخواست ہے فل کورٹ بٹھائیں, جو بھی فیصلہ ہوگا قبول کیا جائے گا. وہ لاہور میں میڈیا سے گفتگو کر رہے تھے. عمران ہے, یہ لانچ کیا گیا تھا کیونکہ چہرے اچھے نہیں لگتے تھے نواز شریف کے اور بے نظیر بھٹو کے یا بھٹو خاندان کے. کیا ہم نے لوٹا مجھے بتائیں جی, کیا لوٹا؟ وہ لوٹ کا مال کدھر ہے؟ وہ لوٹ کے مال کا ثبوت کیوں نہیں دیا گیا آج تک؟ تباہ کر کے معیشت کو چلے گئے ہو. دیکھیے آپ نے IMF کے ساتھ, اب وہ ساورن. آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ کی زیر صدارت کور کمانڈر کانفرنس ہوئی جس میں قومی سلامتی اور سرحدی صورتحال پر غور کیا گیا. آرمی چیف نے ہدایت کی کہ سیلاب زدہ علاقوں میں سول انتظامیہ کی بھرپور مدد کی جائے. قمر المنور کی رپورٹ. آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ کی زیر صدارت کور کمانڈر کانفرنس, قومی سلامتی اور سرحدی صورتحال پر غور. آرمی چیف کی بارشوں اور سیلابی صورتحال کے دوران پاک فوج کے ریلیف آپریشن کی تعریف. سیلاب زدہ علاقوں میں سول انتظامیہ کی مدد کرنے کی ہدایت. ISPR کے مطابق آرمی چیف نے انسداد دہشت گردی کے جاری آپریشنز کی کامیابیوں کو بھی سراہا اور افسران اور جوانوں کی قربانیوں کو زبردست خراج تحسین پیش کیا. کانفرنس کے شرکاء نے سیلابی صورتحال میں ریسکیو اور اس کے بعد بحالی کے عمل میں سول انتظامیہ کی بھرپور مدد کرنے کے عزم کا بھی اعادہ کیا. آرمی چیف نے ہدایت کی کہ سیلاب زدہ علاقوں میں سول انتظامیہ کی ہر ممکن مدد کی جائے. خیبر پختونخوا میں گزشتہ 3 دنوں کے دوران بارشوں اور سیلاب سے مختلف واقعات میں 3 افراد جاں بحق اور 7 زخمی ہوئے ہیں.
PDMA کے مطابق خیبر پختونخوا میں گزشتہ 3 دنوں کے دوران بارشوں اور سیلاب سے مختلف واقعات میں 3 افراد جاں بحق جبکہ 7 زخمی ہوئے ہیں۔ صوبے بھر میں 221 مکانات کو جزوی جبکہ 102 کو مکمل نقصان پہنچا ہے۔ PDMA کے مطابق باجوڑ، خیبر کرم، DI خان، کوہستان، اپر کے متاثرین میں امدادی سامان تقسیم کر دیا گیا ہے۔ DI خان میں انتظامیہ اور متعلقہ محکمے امدادی سرگرمیوں میں مصروف ہیں۔